वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम खबरें आपसे शेयर करते हैं। 3-4 खबरें पहले ले लें और उसके बाद फिर मेन खबर की तरफ चलेंगे। और एक और खबर भी आपसे डिस्कस करनी है कि इंटेलिजेंस इदारों के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है, इंटेलिजेंस इदारों के लिए बहुत ही बुरी खबर, क्योंकि जिस बुनियाद पे लोगों को ब्लैकमेल किया जाता था वो बुनियाद जो है उसके बारे में बड़ा हुक्म आ गया है। और अब इंटेलिजेंस इदारे और वो लोग जो ये काम करते थे, करते हैं, वो उनका क्या बनेगा और वो आइंदा उनके साथ क्या होने वाला है, ये सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि मामला अब आहिस्ता आहिस्ता क्लोजिंग सेरेमनी की तरफ जा रहा है। उसकी वजह यह है कि जून है, जून में बजट खेलेंगे सारे, बजट मंजूर हो जाएगा खामोशी से और उसको किसी ने मज़ाहमत नहीं करनी। और ये 15-20 जून के अंदर 20 जून तक बजट में मंजूर होना है और उसके बाद फिर हुकूमत का चल चलाओ शुरू हो जाएगा। पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी करने की तरफ जा रही है और इत्तलाआत ये हैं कि हुकूमत एक हफ्ता पहले ही कौमी असम्बली जो है वो तोड़ देगी, एक हफ्ता पहले या फिर 2 हफ्ते पहले, यानी कि अगस्त के पहले हफ्ते में असम्बली तोड़ देगी। इस तरीके से ये कोई 1.5-2 महीने का खेल बाकी है और इसके बाद तमाम के तमाम इलेक्शंस की तरफ जाएंगे। और इलेक्शन होंगे या नहीं ये एक अभी तक बहुत बड़ा सवाल है। उसकी रीज़न ये है कि इलेक्शन सिर्फ उस सूरत में वो कहते हैं होने चाहिए कि जहां 100% यकीन हो जाए कि इमरान खान साहब भी नहीं होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी नहीं होगी। तो मेरा ख्याल है कि ये वो ख्वाब है जो शायद अगले 5-7 साल 10 साल तक भी पूरा ना हो सके, कि ऐसा कोई इलेक्शन जिसमें इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आप इग्नोर करें और ये तसव्वुर करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को फ्री एंड फेयर इलेक्शन में आप हरा सकते हैं। बिल्कुल नहीं हरा सकते और दूर दूर तक इसका कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। खा 14 जमाती हुक्मरान इत्तेहाद के साथ मजीद 14 जमातें भी आ जाएं, फिर भी इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हराना नामुमकिन है और ये इम्पॉसिबल है, मुश्किल नहीं इम्पॉसिबल है, सवाल ही पैदा नहीं होता। बहरहाल सवाल सुन लें जी खबरें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब चूंकि इमरान खान साहब को आउट करना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आउट करना है, उसके लिए उनको तंग करने की कोशिश की जाएगी। अभी तक तंग होंगे नहीं, तंग करने की कोशिश की जाएगी। नंबर 1, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तौहीन इलेक्शन कमीशन का मामला था तो उस पर फैसला महफूज कर लिया है और ये 20 जून को सुनाया जाएगा, यानी बजट की मंजूरी के बाद ये फैसला सुनाया जाएगा और उसमें फवाद चौधरी साहब, असद उमर साहब और इमरान खान साहब। और मेरा ख्याल है कि इस फैसले के बारे में कोई ज़्यादा हम मुश्किल नहीं है कि क्या फैसला होगा, इलेक्शन कमीशन से आप क्या तवक्को कर सकते हैं। इसलिए अगर एक तीर में वो 3 शिकार करते हैं तो वो कर देंगे। और तौहीन इलेक्शन कमीशन के बारे में, क्योंकि आखिरी जो हेयरिंग हुई है उसमें वाज़ेह तौर पर उन्हें कहा गया कि जी आप अदालत नहीं हैं और ना ही आपका अदालत का स्टेटस है और ना ही आप पर तनकीद करने से तौहीन इलेक्शन कमीशन का कानून लागू होता है, इसलिए आप इससे एतराज़ करें। लेकिन ज़ाहिर है वो नहीं एतराज़ करेंगे। तो बहरहाल एक तीर में 2 शिकार, अगर इमरान खान साहब को फारिग करते हैं तो असद उमर साहब भी होते हैं, असद उमर साहब करते हैं फवाद चौधरी साहब भी होते हैं। बहरहाल एक दिलचस्प खेल है। उसके बाद एक और सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद करने से मुतालिक कानून साजी की गई थी खामोशी से, और वो थी 184(3), यानी कि जो 184(3) के तहत 100 मोटो केसेस होते हैं बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट में आते हैं, उसके खिलाफ अपील का हक दिया गया था। तो रियाज हनीफ राही ने इस कानून को भी चैलेंज कर दिया है और इसको क्लब कर दिया जाएगा जो पहले से एक चल रहा है प्रोसीजर्स और रूल्स सुप्रीम कोर्ट के, जिसमें सुप्रीम कोर्ट पर कब्जा करने की कोशिश की गई थी और 8 रुकनी बेंच सुन रहा है। अभी उसके साथ अटैच कर दिया जाएगा ये पेटिशन भी। उसके साथ ही एक और काम भी किया गया, इसमें जी वजारत पार्लिमानी अमूर और इनको सबको फरीक बनाया गया है। फिर एक और काम भी किया गया है कि जस्टिस काजी फाइज़ साहब और जस्टिस आमिर फारूक साहब और जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जो कि ऑडियो लीक्स से मुतालिक केस सुन रहे थे, ऑडियो लीक्स कमीशन बनाया गया था। ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ एक अपील फाइल की गई थी, पिटीशन फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट में रियाज हनीफ राही ने, कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट रोक चुकी थी और ऑर्डर पास कर चुकी थी, इसके बावजूद जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने अपनी सरबराही में कमीशन की कार्रवाई बरकरार रखी और एक दिन समाअत की और फिर ऑर्डर भी पास किया। तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने वो एप्लीकेशन वापस कर दी थी, लेकिन अब दोबारा एतराज़ को चैलेंज किया गया और अब दोबारा तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी गई है और अब ये ओपन कोर्ट में सुनी जाएगी। इसके साथ साथ एक जो बड़ा अहम इवेंट हुआ है वो है ऑडियो लीक से ही मुताल्लिक।
آڈیو لیکس کمیشن بنایا گیا تھا، اور اس سے پہلے آنریبل ججز کے رشتہ داروں کی آڈیوز لیک کی گئی تھیں. کبھی سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب، کبھی جسٹس مظہر نقوی صاحب، کبھی چودھری پرویز الہی صاحب، مختلف، اور کبھی چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب کے ریلیٹیوز کی جو آڈیوز ہیں وہ پہلے ریکارڈ کی گئیں اور اس کے بعد لیک کی گئیں. اور یہ کہاں سے لیک ہو رہی تھی سب کو پتا تھا، اور اس کا بنیادی مقصد تھا کہ آنریبل ججز کو بلیک میل کرنا اور بلیک میل کر کے اپنی پسند کا فیصلہ لینا. لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے صدر عابد زبیری نے آڈیو لیکس سے متعلق ہائی کورٹ کے فیصلہ جو ہے، ہائی کورٹ کا فیصلہ جو ہے وہ لارجر بینچ کے سامنے رکھا، اور وہ فیصلہ کیا تھا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. تو ہائی کورٹ نے مبینہ آڈیو لیک کو میڈیا پر نیوز آئٹم بنانے سے روک رکھا ہے. یہ اور ہائی کورٹ نے آڈیو لیک سے متعلق پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا سمن معطل کر رکھا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے ایک کیس میں فیصلہ دیا ہے جی، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ آڈیوز ویڈیوز کو بغیر ماخذ کے ثبوت تصور نہیں کیا جا سکتا. اور لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ رازداری کی خلاف ورزی بڑا جرم ہے، یعنی کسی بھی شہری کی پرائیویسی کو ڈسٹرب کرنا وہ بہت بڑا جرم ہے، سنگین جرم ہے. اور اس طرح کے مواد کو عام کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کے لیے فوجداری قوانین کے ساتھ ساتھ ہرجانے کے لیے سول قوانین کا سہارا لے کر کارروائی ہونا چاہیے. یعنی وہ جو آڈیوز آ جاتی ہیں، اور موسٹلی جو پچھلے دنوں آڈیوز آئیں وہ یا تو مریم صاحبہ نے پبلک کی، اور یا پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے، یا پھر وفاقی وزراء نے آ کے بڑے بڑے لگا کے اسٹیج اور وہاں پہ آ کے بتایا کہ جناب یہ آڈیوز ہیں. اور وہ آڈیوز قومی ذرائع ابلاغ کو، یعنی کہ پاکستان کے جتنے بھی پرائیویٹ ٹی وی چینلز ہیں ان کو بھی پرووائڈ کی گئی واٹس ایپ گروپ کے ذریعے کہ جناب اس خبر کو ذرا ہائی لائٹ کریں. اور ادھر سے آڈیو ریکارڈنگ خفیہ، ادھر سے وہ ریلیز کر دی جاتی تھی اور ٹوٹے بھی جوڑے جاتے تھے. اس لیے یہ بہت ہی اہم فیصلہ ہے. اور آگے جا کے اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ باتیں ہیں. فیصلہ لکھتے ہیں جی کہ رازداری جو ہے وہ رازداری کی خلاف ورزی بہت بڑا سنگین جرم ہے. عدالت نے فیصلے میں یہ بھی لکھا کہ کسی بھی آڈیو یا ویڈیو کو اس کے ذریعے یا ملکیت کی عدم موجودگی میں کسی بھی طرح کی تشریح کے ذریعے ملزم کے خلاف کارروائی کے لیے ثبوت کے طور پر قبول نہیں کیا جا سکتا. اور عدالت نے یہ بھی لکھا ہے اس فیصلے میں کہ جو شخص کسی شہری کی رازداری کی خلاف ورزی کرتا ہے اور اگر اس کے خلاف کسی ایجنسی کی جانب سے کارروائی نہیں کی جاتی تو ایجنسی کے انچارج افسر کو جرم میں ملوث سمجھا جائے گا اور سمجھنا چاہیے اور اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اس طرح کی غلطیوں کے لیے تادیبی کارروائی اور اس کے بعد اگر قانون کے تحت جائز ہو تو فوجداری کارروائی بھی شروع ہونی چاہیے. یہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے. ایک ایک لفظ ذرا غور سے سنیے گا. انٹیلیجنس اداروں کے سربراہان کے لیے اور انٹیلیجنس اداروں کے لیے یہ کافی مشکل آرڈر ہے اور ان کو مستقبل میں یہ کافی ڈسٹرب کرے گا. عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ آڈیوز اور ویڈیوز کو ریکارڈ اور اپلوڈ کر کے رازداری کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ایک کثیر الجہتی معاملہ ہے. جسٹس شاہد جمیل خان نے یہ فیصلہ جو ہے ایک نجی اسکول تھا، طالبہ پہ تشدد تھا، اس میں دیا ہے، لیکن ظاہر ہے وہاں پہ آڈیوز اور ویڈیوز کا مسئلہ تھا. پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ کسی بھی ایجنسی وفاقی یا صوبائی ادارے کو آڈیوز اور ویڈیوز کی ریکارڈنگ کے لیے رازداری میں دخل اندازی کرنے اور اس کی خلاف ورزی کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. لہذا آگے پھر ایک اور بات امپورٹنٹ ہے کہ شہری کے حق کے رازدہی کی خلاف ورزی کرتا ہے تو پھر کسی ایجنسی کی جانب سے کارروائی نہیں کی جاتی تو ایجنسی کے انچارج افسر کو جرم میں ملوث سمجھنا چاہیے اور اس طرح کی غلطیوں کے لیے تادیبی کارروائی اور اس کے بعد اگر اس قانون کے تحت کوئی فوجداری قانون ہے تو اس کی بھی اجازت ہونی چاہیے اور اس کے تحت بھی کارروائی ہونی چاہیے. یہ ایک اہم نوعیت کا مقدمہ جو ہے وہ آیا ہے اور یہ آرڈر جو ہے وہ سپریم کورٹ کے 8 رکنی لارجر بینچ کے سامنے رکھا ہے جو آڈیو لیکس کمیشن کی بھی تحقیقات کر رہا ہے. آڈیو لیکس کمیشن جو بنایا ہے اس کو بھی سن رہا ہے اور دیگر کو بھی سن رہا ہے. تو یہ ہیں وہ سارے کے سارے معاملہ. اور اگر ہم بریفلی اس کو دیں تو بریف جو ہے وہ آرڈر کا وہ یہ ہے کہ اگرچہ انصاف کے نظام میں الیکٹرانک مواد بطور ثبوت قابل قبول ہے لیکن اس کا معیار عام طور پر دستاویزی